बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है थोड़ा सी तो आप सब जी बड़ा बड़ा वेलकम है। और आज की वीडियो में क्या हो रहा है, आज की वीडियो के थोड़े से क्लिप्स जो है मेरे ओल्ड वीडियो के हैं जिसमें मैंने अपनी बेटी का अकीका किया था। उसके लिए हम लोग बकरे वगैरह देखने के लिए आए थे, तो मैंने कहा चलो जी आज यूज़ कर लेते हैं। तो आप देखते रहें बकरे भी और साथ साथ देखें वीडियो भी। वीडियो की आज टॉपिक है जी, आज एक स्टोरी भी है, छोटी सी स्टोरी भी और टॉपिक भी। आज जैसे कि सितारा की वीडियो में दिखाया गया कि सितारा की जो है वो सौतन जो है वो घर आ चुकी है। तो अब उनको क्या करना है, मैं अपनी तरफ से जो है वो थोड़ी बहुत बात करना चाहती हूँ। देखें, मिल के रहने में ना 2 शादियाँ कर ली और उसके बाद बीवी जो है वो घर आ जाती है। 2 बीवियाँ जब घर में रह रही होती हैं, इस तरह होता है ना कि देखो 2 बहनों में भी लड़ाइयाँ होती हैं, 2 बहनों में भी नाइत्तेफाकी होती है, मगर 2 बहनों में मोहब्बत भी बहुत होती है, देवरानी जेठानियाँ भी होती हैं। अब यहाँ आ जाता है बात शौहर का। अब यहाँ पर सारा का सारा जो घर के मामलात है ना वो डिपेंड करता है सितारा के हस्बैंड पर कि वो किस तरह से इन दोनों को चलाते हैं। तो इस पर मुझे एक स्टोरी याद आई। हमारे ही एक जानने वालों ने जो है वो 2 शादियाँ की। तो उनकी जो दोनों बीवियाँ ना वो एक ही घर में रहती थी, एक ही टाइम पर दोनों एक साथ रहती थी। एक की अभी औलाद हुई, दोनों की अभी औलाद हुई, मगर दोनों जो है वो एक जो जो छोटी वाली है ना वो बड़ी वाली को बाजी कहती थी। अब बड़ी वाली का क्या काम था, वो जो है वो सौदा वगैरह जो है, यहाँ पर मैं कोरमा बना रही हूँ। बकरा कटवा लिया था हमने और फिर हम इसके बाद कोरमा में और मेरे हस्बैंड जो है ना हम दोनों मिलकर कोरमा बना रहे थे। बड़ा मज़ा आया था उस दिन, जिस दिन बेटी का अकीका किया था हम लोगों ने। अल्लाह का शुक्र है, ये भी अल्लाह की तरफ से एक नेमत है, अल्लाह औलाद दे। फिर उसके बाद उनको बड़ा करते हैं, फिर उनके अकीके करते हैं। तो यहाँ पर जो है हम लोगों ने अलीज़े का अकीका किया और बस जी हमारे बच्चों के अकीके जो है वो कंप्लीट हो गए। उस वक्त नहीं किया था, उस वक्त थोड़ा सा जो है वो तबीयत वगैरह भी ठीक नहीं थी, कोई फाइनेंशियली भी हमें थोड़े से मसले थे, घर ख़रीद रहे थे और उस टाइम पर जो है ना वो हाथ थोड़ा तंग था। फिर हमने कहा था हम ग्रैंड करके जो इसका अकीका इंशाल्लाह करेंगे। और अभी इसने अकीका भी किया और इसी में इसने कुरान ख़त्म किया था, कुरान मजीद भी जो है वो उसका मुकम्मल हो गया था। उन दोनों को मिलाकर फिर मैंने ये तकरीब रखी थी, तो आप ये साथ साथ देखते हुए जाएँ। तो मैं बता रही थी, जो हमारी जानने वाली फैमिली थी ना उनकी भी जो है वो 2 शादियाँ हुई और वो जो दोनों बहनें, दोनों ने जो सौतन थी ना वो साथ रहती थी एक साथ। तो उनके भी जो बच्चे वगैरह साथ जाना स्कूल, तो उनके जो हस्बैंड थे ना उन्होंने बड़ा अच्छा लेकर चले। तो सब मिसाल देते थे कि देखो ये 2 सौतनें एक साथ रहती हैं, बच्चे भी हैं और इनका घर जो है ना माशाल्लाह इतने आराम से, इतने अच्छे से चल रहा है। तो इस तरह भी होता है। तो मैं तो सितारा को जो है वो अपने चैनल के थ्रू यही कहना चाहती हूँ कि देखें, जो छोटी वाली आई है उसको जो है वो सितारा को बड़ी का रुतबा देना चाहिए कि ये बड़ी है। इस वजह से जो है वो घर के मामलात अच्छे चल जाते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं होता। अच्छा, अब यहाँ पर हम लोग जो है वो मेट्रो में उतर आ गए थे, चैस में बच्चों को टॉयस वगैरह लेने थे, तो मैंने कहा चलो भाई ये भी वीडियो बना देती हूँ। अब मैं आपको स्टोरी सुनाती हूँ। ये स्टोरी मुझसे इंस्टाग्राम पे मुझसे शेयर की ये और बड़ी ही मज़े की और इंटरेस्टिंग किस्म की ना सब्र का जो फल मिलता है वो वाली स्टोरी है। तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा सुनने में कि देखो एक इंसान अगर हिम्मत करता है और डटा रहता है ना तो अल्लाह पाक जो है ना उनके लिए आसानियाँ करते हैं। जो गलत होते हैं ना उनको अल्लाह पाक आगे जाके कहीं ना कहीं गलत तो गलत हो ही जाता है, उस वक्त अगर आप सब्र कर लेते हैं ना, नेगेटिव चीज़ों को सब्र कर लेते हो तो फिर इंशाल्लाह आपके लिए कामयाबी ही कामयाबी होती है। तो यहाँ पर भी यही हुआ। ये जो थी जिन्होंने मुझसे स्टोरी शेयर की ये अपने हस्बैंड की फ़र्स्ट वाइफ थी और ये बताती हैं कि इनकी शादी 2017 में हुई थी और इन्होंने लव मैरिज की थी। तो इनके जो पेरेंट्स थे वो बिल्कुल भी जो है वो इनके साथ नहीं थे कि ये शादी की जाती, मगर इन्होंने रो धो के अपने पेरेंट्स को मना के जो है बड़ी मुश्किल से इस बंदे से शादी की और शादी करके इनके घर आ गए, यानी कि अपने ससुराल में रहने लगी। अच्छा, शादी के तकरीबन कुछ महीनों बाद, कुछ अरसे बाद जो है वो 2 साल बाद, तकरीबन 1.5-2 साल बाद इन्होंने जो है ना अपने हस्बैंड के मोबाइल में ना इन्हें कुछ पिक्स नज़र आई जो निकाह की थी किसी लड़की की। तो इन्हें पता, और उनके हस्बैंड की थी। तो इसको जो बड़ा ताज्जुब, इसने अपने हस्बैंड से कहा कि ये क्या है, तो उन्होंने कहा हाँ मैंने जो है वो दूसरा निकाह किया हुआ है। तो कह रही मैंने खूब लड़ाई की, बहुत शोर किया कि तुमने क्या किया, मैंने सबसे लड़के अपने माँ बाप को नाराज़ करके सारे ख़ानदान से लड़के तुमसे शादी की, मोहब्बत की शादी की और तुमने मुझे धोखा दिया और तुमने किसी और औरत से जो है वो निकाह कर लिया। अब क्या करती, रो पीट के चुप हो गई। अपने पेरेंट्स को भी नहीं बता सकती थी ना, अगर पेरेंट्स को बताती तो वो यही कहते कि और करो शादी जाकर, हमने कहा था। तो परेशान ही होना था पेरेंट्स ने, इस वजह से मैं जो है उस वक्त खामोश हो गई। अच्छा भाई, फिर बात ये हुई कि जब मेरे ससुराल वालों को पता चला कि भाई इन्होंने निकाह कर रखा है तो वो भी कोई ख़ास खुश नहीं हुए, मगर उन्होंने जो है वो अगेंस्ट मजम्मत भी नहीं की। जैसे कि सितारा वाला मामला था तो उन्होंने जो है मजम्मत भी नहीं की कि तुमने क्यों शादी की है, खामोशी से जो है वो फिर वो जाकर जो है वो निकाह करे तो किया हुआ था, रुखसती करा कर ले आए घर पर।
پھر جب ہے ان کی رخصتی ہو گئی ہے، گھر آ گئے، اور اس کے کچھ عرصے بعد جو ان کے جو ہے وہ 2 سال بعد بچہ ہوا، اور ان کے بھی یعنی ان کے یہاں بیٹا ہوا، بالکل ساتھ ساتھ ہوا کہہ رہی تھی۔ ان کے یہاں بیٹی ہوتی ہے، ان کے یہاں بیٹا ہوتا ہے، تو کہہ رہی جب اس کے یہاں بیٹا ہوا تو جو ہے میرے سسرال والے اس کی زیادہ کرنے لگے، جیسے ہمارے معاشرے کا اصول ہے نا کہ بیٹے والی ماؤں کو زیادہ بھاؤ دیا جاتا ہے، جبکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے، بالکل ایکول جو ہے نا رائٹس ملنے چاہیے، بھلے بیٹے کی ماں ہے بھلے بیٹی کی ماں ہے، اولاد نیک اور صالح ہونی چاہیے نا۔ یہ نہ عورت کے ہاتھ میں ہے کہ وہ بیٹا کرے بیٹی کرے، مگر یہ ہمارے ایک معاشرے کا گندا نظام ہے جو سب کے یہاں تقریباً ہر جگہ پر یہ ہے کہ بیٹے والے ماؤں کو نا زیادہ مان دیا جاتا ہے، زیادہ بھاؤ دیا جاتا ہے۔ تو وہی کچھ اس کے ساتھ بھی ہوا کہ جب ان کے بیٹا ہوا تو جو ہے سارے کے سارے جو خلقت جو ہے ان کے گھر کے سسرال والے وہ سب اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ پیار کرنے لگے، احساس کرنے لگے، ان کو زیادہ فیل ہونے لگا۔ پھر آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ گھر میں کشیدگی بڑھنے لگی اور رویے تھوڑے چینج ہوئے، تو انہوں نے جو ہے نا یہ سیپریٹ ہو گئے، کیونکہ سسرال والوں کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا ہو گیا تھا دوسری والے کے ساتھ، یہ اکیلی پڑ گئی اور ان کی بیٹی، تو انہوں نے جو ہے وہ الگ گھر کا مطالبہ کر دیا۔ پھر اسی کے بعد جو ہے ان کو الگ کر دیا گیا، یہ سیپریٹ رہنے لگیں۔ اب کہہ رہے جب اس کو الگ نکالا، الگ فلیٹ میں رکھا، تو نہ اس کا میاں اس کو پوچھنے آتا تھا نہ دیکھنے آتا تھا، اکیلی کہہ رہی ہے میں اور میری بیٹی رات رات بھر جو ہے نا وہ گھر میں پڑے رہتے تھے، اور ایک انہوں نے اپنا چھوٹا بھائی جو تھا دیور جو اس کو رکھ جاتے تھے رات میں نا شام میں کہ یہ تمہارے ساتھ رہے گا، تمہیں خیال کرے گا، کچھ منگوانا ہو بازار سے کچھ لانا ہو تو اس سے منگوا لیا کرنا۔ تو کہنے لگی مجھے یہ چیزیں بڑا گھلتی تھی کہ دیکھو میاں نے مجھے الگ کیا اور لا کے یہاں پھینک دیا، خود اپنی فیملی کے ساتھ اپنے بیوی کے ساتھ بیٹے کے ساتھ انجوائے کرو، اور میں یہاں پورے دن جو ہے وہ اکیلی رہتی ہوں، یا میرے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے۔ کہہ رہے پھر میں نے صبر کیا، میں نے برداشت کیا، میں نے کہا میں نہیں لڑوں گی، میں الگ نہیں ہوں گی، میں میرے بچے کا باپ ہے، اور میں کیونکہ پسند کی شادی کر کے آئی تھی تو میں یہ ساری سچویشن اپنے گھر میں بالکل نہیں بتانا چاہ رہی تھی، تو مجھے صبر ہی کرنا تھا۔ آخر صبر کرتے رہے، پھر آہستہ آہستہ جو دوسری والی بیوی ہے اس کے جو ہے میرے ہسبینڈ کے گھر والوں کے ساتھ جو ہے وہ اختلافات شروع ہو گئے، لڑائیاں شروع ہو گئیں، گھر میں سے جو ہے نا ان کو تعویذ گنڈے ملنا شروع ہو گئے، عجیب عجیب طرح کی چیزیں ملنے لگیں، کیونکہ وہ جو ہے نا وہ کالا جادو کراتی تھی، تو اس طرح کے گھر والوں کو احساس ہوا، جس کے بعد جو ہے بہت زیادہ پھر ان کی لڑائی ہوئی۔ پھر وہ جو اس لڑکی کی جو امی تھی نا وہ بھی بہت غصے والی سی تھی، آئی اور بہت لڑائی جھگڑے کے بعد کہ تم نے دیا کیا ہے، تم لوگوں نے کیا کیا، ہماری بیٹی کو رلا دیا، کام کروائی کر کے جو بھی ان کی باتیں ہوئیں، اور اس کو سیپریٹ کرا کے اپنے ساتھ لے گئی، اور جانے کے بعد جو ہے وہ خلا کا مقدمہ درج کرا دیا۔ تو یہاں جو شوہر صاحب تھے وہ راضی نہیں ہو رہے تھے خلا طلاق دینے کو، کیونکہ ان کا بیٹا تھا اس کے پاس، مگر جو ہے اس نے زور زبردستی سے جو ہے وہ خلا لے لی، کہا کہ میں نہیں رہ سکتی۔ جب خلا ہو گئی تو میاں کو میری یاد آئی، پھر میاں مجھے واپس لے کے گھر آ گیا، اور اس کے بعد انہوں نے مجھ سے معافی بھی مانگی۔ اب جو ہے نا وہ کچھ بھی اس طرح کا سنتے تو کہتے کہ جس کو بھی دوسری شادی کرنی ہے نا اس کو میرے پاس لاؤ، میں اس کو دوں گا کہ سبق کیا ہوتا ہے۔ دوسری شادی کر کے جو ہے وہ کرنا آسان ہے، مگر پھر اس کو نبھانا بڑا مشکل ہے، ان دو گھروں کو چلانا، ان دو عورتوں ان کو بچوں کے درمیان انصاف کرنا۔ تو پچھلے دنوں بڑی ڈیبیٹ ہو رہی تھی، مجھ سے بھی بہت زیادہ جو ہے نا ہمارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ بھائی آپ لوگ جو ہے یہ 2 شادیوں کے آپ لوگ حق میں ہیں، مسلمان جو ہے یہ 2 شادیوں کے حق میں ہوتے ہیں۔ تو یار مسلمان نہیں، ہمارے اسلام میں ہے، مگر اسلام میں یہ بھی نہیں ہے کہ اگر 2 شادی فرض نہیں قرار دی ہے، اس کی بھی شرائط ہیں، پھر آپ کو پھر اصول کرنا ہے، کوئی جائز بات ہونی چاہیے جس کے لیے آپ دوسری شادی کریں، وہ الگ ایک چیز ہے، اس کو آپ اس میں مت جوڑا کریں، ٹھیک ہے۔ بہت کم مرد ہیں جو الگ پسند کی یا محبت دوارا کر کے اس طرح سے شادیاں کرتے ہیں، ایسے ہمارے اسلام میں اتنی کوئی چھوٹ نہیں ہے کہ آپ جائیں اور شادیاں کر کے بیٹھ جائیں، اس کے بھی حقوق ہیں، اگر اس کے حق ادا نہیں کیے تو اس کا بھی گناہ ملتا ہے۔ تو بھائی یہ تھی میری آج کی ویڈیو اور آج کی سٹوری، بہت کچھ میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، مجھے سٹوری بہت اچھی لگی ان کی، کہ انہوں نے جو صبر کیا، انہوں نے جو ضبط کیا، تو اللہ پاک نے ان کی محبت سچی تھی۔ دیکھو جہاں محبت سچی ہوتی ہے نا وہاں دنیا کی کوئی طاقت آپ کو جو ہے نا ہٹا نہیں سکتی، تو اس بندی کی، اس لڑکی کی محبت سچی تھی، تو اللہ پاک نے اس کو اجر عظیم دیا کہ اس کو بھائی گھر بھی واپس مل گیا، اس کے ہسبینڈ بھی مل گیا، اور اس کا ہسبینڈ ایسا واپس ملا کہ مطلب کہ سبق ملا ہوا ہسبینڈ واپس ملا ہے نا، تو پھر وہ زندگی بھر اس کی جو ہے نا وہ آنکھیں کہیں اور نہیں جائیں گی، وہ بس پھر وہیں بیٹھا نہیں کرتی، پھر جو ہے نا وہ ایک الگ ڈبیٹ شروع ہو جاتی ہے۔ بس اپنا پوائنٹ رکھ رہی ہوں، اور بس یہی کہنا چاہتی ہوں، اگر کوئی بات بری لگی ہے، سمجھ نہیں ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کامنٹ میں، اور لائک کریں، اگر پرانے ہیں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیں اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔